बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़ान मोहतरम, ये 52 नंबर वाल्यूम में हम आपको अखलाक अहले बैत अलैहिस्सलाम के उन्वान से उन तमाम चीज़ों की तरफ आपकी तवज्जो दिला रहे हैं कि जिन चीज़ों से इंसान अपनी दुनिया को भी संवार सकता है, अपनी आखरत को भी संवार सकता है। एक और मसला जो हमारी सोसाइटी में आम तौर पे पेश आता है और उस मसला में इंसान खुदा की फर्माबरदारी और ज़िक्र से रूगर्दानी कर जाता है तो उसके आसार क्या पैदा होते हैं। आम तौर पे सास बहू का झगड़ा ये एक मशहूर व मारूफ चीज़ है और उस झगड़े में फिर ज़िंदगियाँ अजीरन हो जाती हैं, ज़िंदगियों में परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं। उस झगड़े के असबाब बहुत सारे हो सकते हैं। उनमें से एक सबब ये हो सकता है कि दीन के अहकाम से जहालत। जब इंसान दीन को नहीं जानता तो फिर अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करता है, अपनी मर्ज़ी के हुक्म सुनाता है। जब इंसान को हुकूक का मालूम नहीं होता, जब इंसान फ़राइज़ को नहीं जानता कि कौन सी चीज़ें वाजिब हैं, कौन सी चीज़ें हराम हैं, कौन सी चीज़ें मुस्तहब हैं और कौन सी चीज़ें इंसान के लिए मकरूह हैं, कौन सी चीज़ें मुबाह हैं। लिहाजा ऐसी सिचुएशन में जब इन चीज़ों को नहीं समझता तो झगड़े शुरू हो जाते हैं। बाज़ों का सास कहती है कि बहू सारे घर का काम करे, हालांकि बहू के ऊपर फ़कत ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही है कि अपने शौहर और बच्चों का ख्याल रखे। उनका अगर ख्याल रखेगी तो उसको जिहाद जैसा सवाब मिलेगा, उनके लिबास, उनके खाने का ख्याल और दूसरे उमूर, घर की सफाई के एतबार से। लेकिन अगर सास को माँ समझ कर उसकी खिदमत करे तो उसे अजर अज़ीम है। लेकिन अगर ऐसा नहीं कर सकती तो वो गुनहगार नहीं है, उसके ऊपर कोई गुनाह भी नहीं है और उसको मजबूर भी नहीं किया जा सकता। हाँ, एहतराम और चीज़ है, वो तो हर इंसान का एहतराम ज़रूरी है। ये तो फिर माँ की तरह होती है, इसका एहतराम ज़रूरी है। जिस तरह बहू के ऊपर है, ज़रूरी है कि वो अपनी सास का माँ की तरह एहतराम करे, इसी तरह सास के ऊपर ज़रूरी है कि वो अपने बहू को बेटी की तरह एहतराम दे। हाँ, हम में से ख़ताकार हर एक है, हम जैसे लोगों से गलतियाँ होती हैं, लेकिन उस गलती की इस्लाह के लिए जो तरीक़े हैं वो एहतराम और मोहब्बत से किसी की इस्लाह करना, ये सबसे बेहतरीन तरीक़ा है। तानाज़नी और अज़ियत इहानत के ज़रिए किसी की इस्लाह नहीं होती, बल्कि और ज़िंदगियों में परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं। लिहाजा ये बात गौर तलब है इस मकाम पे कि हमें सोचना चाहिए कि हम अगर अपनी ज़िंदगियों को अजीरन होने से बचाना चाहते हैं तो हमें अपने फ़राइज़ का भी इल्म होना चाहिए और हमें अपने हकूक़ का भी इल्म। क्या ये हमारा हक़ बनता है या नहीं बनता? अगर बनता है तो उसकी पॉजिटिव स्ट्रगल की जाए उसके हुसूल के लिए। अगर नहीं बनता तो फिर उसके ऊपर इसरार न किया जाए। इसी तरह अगर इंसान को शरीयत और अक़ल की निगाह में हक़ नहीं भी मिल रहा तो फिर इंसान का वजीफ़ा है कि वो सब्र करे। इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरून अजरहुम बिग़ैर हिसाब, कि सब्र करने वालों को उनका अजर हिसाब के बग़ैर दिया जाएगा और उनको बग़ैर हिसाब के जन्नत में डाला जाएगा। तो इससे बड़ी खुशखबरी, खुशकिस्मती क्या हो सकती है कि चंद दिन दुनिया में इंसान सब्र कर ले। इसके बाद जो सबब हो सकता है सास बहू के झगड़े का, वो है
کہ اس گھر میں بڑا کون ہے، فی الواقع جو خدمت کرتا ہے وہی بڑا ہوتا ہے۔ خدا کی نگاہ میں بھی اسی کو بزرگی مقام ملتا ہے۔ جو کام کرتا ہے اسے بڑا سمجھا گیا، جو سب کے ساتھ تعاون کرتا ہے، سب کا احترام کرتا ہے، وہی بڑا ہے۔ یہ معنوی بڑائی ہے، لیکن جسمانی بڑائی، عمر کی بڑائی کا بھی ایک معنی ہے۔ بزرگوں کا اگر احترام کیا جائے تو خدا اس سے راضی ہوتا ہے، اور بزرگوں کے اگر احترام نہ دیا جائے تو خدا اس سے ناراض ہوتا ہے۔ لیکن انسان اپنے اپنے دائرہ کار میں رہے، دوسروں کے حقوق پہ تجاوز نہ کرے، اپنے حقوق کو لیتا رہے تو نظام چلتا رہے گا۔ ایسے جھگڑوں میں بعض اوقات شوہر جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے، اس کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے، تو اس کو چاہیے شوہر کو کہ خدا کے اطاعت میں رہے۔ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، مخلوق کی اطاعت نہیں ہوتی جب خدا کی نافرمانی لازم آ رہی ہو۔ بعض اوقات ساس بے جا پریشر ڈالتی ہے شوہر پہ کہ بیوی کو طلاق دے دی جائے، لہذا طلاق دینا شرعاً جائز نہیں ہے، الا کہ کوئی ایسی واقعاً ایسا امر ہو، ایسی حالت ہو کہ جس میں طلاق کے سوا چارہ نہیں۔ لہذا اس مقام کے اوپر شوہر کو چاہیے کہ ماں کا احترام بھی کرے، لیکن بیوی کے اوپر بھی ظلم نہ کرے۔ یا بعض ہسبینڈز ایسے ہوتے ہیں کہ مکمل بیوی کی فرما برداری میں آ جاتے ہیں اور ماں باپ کے حقوق کو بھول جاتے ہیں، ان کا احترام، ان کی ضروریات کا خیال نہیں رکھتے۔ یہ بھی زندگی کو اجیرن بنا دیتی انسان، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ کیونکہ خدا کے ذکر اور طاعت سے روگردانی ہوتی ہے۔ جس کا جو حق ہے اسے دیا جائے، سب کو ٹائم دیا جائے، سب کو احترام دیا جائے، سب کی ضروریات کا اپنی طاقت کے مطابق خیال رکھا جائے۔ اسی طرح اولاد ہے، ان کا بھی حق ہے۔ زندگیاں کب اجیرن ہوتی ہے؟ جب بزی لوگ اپنے اولاد کو ٹائم نہیں دیتے، اپنی اولاد کی ضروریات و احساسات و جذبات کا خیال نہیں رکھتے، ان کی پریشانیوں کو شیئر نہیں کرتے، ان سے سوال نہیں کرتے، ان کی حاجات کو وقت پہ پورا نہیں کرتے، زندگی اجیرن ہو کے رہ جاتی۔ یہ ہماری فیملی سسٹمز میں یہ ساری خرابیاں کہاں سے آتی ہیں؟ جب واجبات اور حقوق و فرائض کو سمجھا نہیں جاتا اور اس پہ عمل نہیں کیا جاتا۔ آج کل کے دور میں جس کو ماڈرن دور کہا جاتا ہے، حالانکہ یہ ماڈرن نہیں، بدتر دور ہو رہا ہے، برے سے برا ترین دور ہو رہا ہے۔ باپ اور ماں بیٹی کو، بیٹے کو کھلی چھٹی دے دیتے ہیں کہ جہاں مرضی پھریں، جہاں مرضی جائیں، جو مرضی کریں، بے پردگی کے عالم میں رہیں، جیسے رہیں۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہم خدا کی طاعت سے نکل رہے ہیں۔ کل کو اگر بیٹی یا بیٹا کوئی غلط کام کر لیتے ہیں تو پھر اس وقت غیرت جاگ جاتی ہے۔ یہ غیرت کا مقام یہ نہیں ہے، اس سے پہلے ہے کہ بے پردگی کا ماحول نہ بنایا جائے، گھر میں نامحرموں کو کھلی چھٹی نہ دی جائے، حجاب کا ذریعہ رکھا جائے، چاہے رشتہ دار ہوں یا کوئی اور ہو۔ اولاد پہ نگاہ رکھی جائے، ان کے کاموں پہ، اور ہر حوالے سے نگرانی ہونا چاہیے، تب جا کے انسان دین کے دائرے میں رہتا اور زندگی پریشانیوں سے نکل سکتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔